अडाला जेल से बहुत बड़ा सरप्राइज आ गया है जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। उससे पहले मैं कुछ चीज़ें जो हैं वो आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। सबसे पहले लाखों करोड़ों दरूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आले पाक पर और अहले बैत पर। जिन दोस्तों ने अभी तक ये आपका अपना चैनल है, जिन दोस्तों ने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर और कमेंट ज़रूर किया करें, इससे मेरी हौसला अफजाई होती है। अच्छा जी, मैं बात कर रहा हूँ अडियाला जेल से एक सरप्राइज आया है। जो सरप्राइज आया है मैं वो आपके सामने रखना चाहता हूँ, जिसने बहुत से लोगों को बेनकाब कर दिया है, जिसने बहुत से लोगों की बातों को मनो मट्टी तले दबा दिया है, जिसने बहुत सी चीज़ों को उल्टा के रख दिया है। मगर उससे पहले मैं दो अहम चीज़ें हैं जो मैं आपके सामने शेयर करना चाहता हूँ। एक तो लाहौर हाई कोर्ट के अंदर आज खुद सोजी की कोशिश की गई, और खुद सोजी के अंदर जो एक आम वर्कर, मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि वो एक कारकुन है किसी फैक्ट्री का, जो कि एक प्राइवेट कंपनी है, उस प्राइवेट कंपनी का वो कारकुन था। उसने बकौल उसके कि जनाब मैं इंडस्ट्रियल स्टेट से केस जीता हूं, उसके बाद लेबर कोर्ट से मैं केस जीत गया हूं, मगर इस वक्त हाई कोर्ट के अंदर पिछले 5 साल से मेरा केस लटकाया हुआ है। और उसने संगीन किस्म के इल्जामात लगाए हैं जब मोहतरम मुअज़्ज़िज़ जज साहब के ऊपर, कि जनाब ये जज साहब जो हैं उस कंपनी के साथ मिले हुए हैं, क्योंकि वो एक मल्टीनेशनल कंपनी है। मैं नाम ले लेता हूं, जो उसने नाम लिया नेस्ले कंपनी का, वो इल्ज़ाम नेस्ले कंपनी के ऊपर उसने केस किया हुआ है, और उसने ये इल्ज़ाम लगाया कि जनाब ये उसने खुद सोजी की, उसने पहले बोतल में से पेट्रोल निकाला, अपने ऊपर फेंका, फेंक के उसने नारे लगाए, नारे लगाने के बाद उसने अपने आप को आग लगा ली। ये मामलात हैं जनाब पंजाब के अंदर, कि पंजाब के अंदर अगर अल्लाह ना करे ये मामला दुरुस्त हुआ कि जो उसने कहा है, तो इससे आप इंसाफ का आप अंदाजा लगा लें कि क्या इंसाफ मिल रहा है। कि वो कह रहा है कि जी मैं दो कोर्ट से मैं ये केस जीत गया हूँ, एक इंडस्ट्रियल कोर्ट होगा कोई, एक लेबर कोर्ट है कोई, उधर से मैं ये केस जीत चुका हूँ, कंपनी जो है वो केस हार चुकी है, मगर मेरे साथ हाई कोर्ट के अंदर ज्यादती हो रही है। पिछले 5 साल से मेरे इस केस को लटकाया हुआ है। आज उसकी कोई तारीख थी, उस तारीख में कोई आगे कार्रवाई चलनी थी, मगर वो कार्रवाई आगे ना चली, तो उसने अपने आप को आग लगाकर हाई कोर्ट के अहाते के अंदर, अभी फिलहाल तक तो वो बच चुका है, उसको बचा लिया गया है। फायर सिलेंडर, जो फायर सिलेंडर होते हैं उसके जरिए उसको बचा लिया गया है, मगर वो मेरे ख्याल से हॉस्पिटलाइज होगा, और उसके बाद उसके ऊपर ये वाली कानूनी कार्रवाई लाजमी हो जाएगी। और ये कानूनी कार्रवाई जब होगी तो आपको पता है कि इसमें किसी किस्म की रियायत उसके साथ नहीं बरती जाएगी। अब दूसरा मामला आ जाए कि पहले तो हम सोशल मीडिया के ऊपर देख रहे थे कि जनाब ये जो ग्रीन लेन बनाई गई थी मोटर बाइक और साइकिल के लिए, इसका जो पेंट उतरा है, उस पेंट के उतरने का जो मामला है वो अब पंजाब असेंबली में गन गरज के साथ बरसना शुरू हो गया है। उसमें कहा क्या गया है, वो उसमें ये कहा गया है कि जनाब जिस तरह मेकअप उतर जाता है, इसी तरह पंजाब से लाहौर फिरोजपुर रोड से जो है वो पेंट उतर गया है, जो कि जिसकी सब जिम्मेदार मरियम नवाज साहिबा हैं। ये मैं नहीं कह रहा, ये उस तहरीके जो इल्तवा जो भी उस तहरीक को कहते हैं वो पेश की गई है, उसके अंदर ये सारे मामलात डिस्कस हो रहे हैं कि जनाब ये मरियम नवाज साहिबा की नाअहली है। मरियम नवाज साहिबा ने ये जो जितने भी करोड़ हैं ये ज़ाया कर दिए हैं। ये उतने करोड़ अब वापस लेकर अवाम की फलाह बहबूद के ऊपर, रफ़ाए आमा के ऊपर जो है वो खर्च किए जाएं, मगर ये नहीं बताया गया कि किस रफ़ाए आमा के लिए खर्च किए जाएं। ये बताना बहुत ही ज़रूरी था, जो कि नहीं बताया गया। अच्छा जी, अब आ जाए उसके बाद इमरान खान के केसेस जो हैं वो आपको पता है कि रूटीन वाइज लगे हुए हैं। कुछ केसेस ऐसे अहम केसेस हैं जो कि आईनी बेंच ने 28 फरवरी को लगा दिए हैं, जिसके अंदर 9 मई का एक केस आ गया है, और उसके बाद जो पीटीआई ने जो
ایک کیس کیا ہوا تھا وہ بھی 28 فروری کو آئینی بینچ نے لگا دیا ہے، جو دھاندلی کے متعلق کیس تھا۔ عمران خان کے متعلق کہا گیا کہ جناب عمران خان کو قید تنہائی میں ڈال دیا گیا ہے، میٹھے پانی کے ساتھ ان کے کمرے کو، جس کمرے میں کوٹری میں ان کو بند کیا ہوا ہے، اس کو میٹھے پانی کے ساتھ دھو دیا گیا ہے۔ اس کی جو دروازے کی سلاخیں ہیں، کیونکہ جو بھی جیل کا دروازہ ہوتا ہے، کوٹری کا دروازہ ہوتا ہے، وہ اس میں سلاخیں اتنے موٹے سریے کی سلاخیں ہوتی ہیں، اس کو بھی میٹھے پانی کے ساتھ دھو دیا گیا ہے، اور اس کی لائٹ تک بند کر دی گئی ہے۔ اور یہ پانی سے دھویا کیوں گیا ہے؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ جی پانی سے دھویا اس لیے گیا ہے، یہ کہا گیا پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کی طرف سے، اسپیشلی لاہور میں ایک لیڈر ہیں جنہوں نے مریم نواز صاحبہ کے اگینسٹ الیکشن لڑا، اور وہ بقول ان کے کہ جناب میں 45 کے تحت جیتا ہوا ہوں، اور مریم صاحبہ جو ہیں 47 کے تحت جیتی ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ جناب یہ میٹھے پانی کے ساتھ چینی گھول کے پانی کے ساتھ اس کو دھو دیا گیا ہے، تاکہ مچھر اور مکھیاں اس کے اندر جو ہے وہ بن بنائیں، اور عمران خان کو اذیت ناک سزا دے دی گئی ہے، اور عمران خان کو قید تنہائی میں ڈال دیا گیا ہے۔ قید تنہائی تک کی بات تو درست ہے، کیونکہ پچھلے کچھ دنوں میں عمران خان کی کسی کے ساتھ بھی ملاقات نہیں کروائی جا رہی تھی، مگر آج اڈیالہ جیل سے جو سرپرائز آیا ہے وہ بھی آپ کے سامنے میں نے رکھنا ہے۔ تو اس سے پہلے یہ جو بات چل رہی تھی وہ بات اپنی کنٹینیو کروں گا۔ تو اس صاحب نے کہا کہ پہلے انہوں نے ایک ٹویٹ کیا یہ کہ جناب اس طرح ان کے عمران خان صاحب کے ساتھ کیا جا رہا ہے، انہیں کہ ان کے سیل کی جو ہے وہ لائٹ بھی بند کر دی گئی ہے، اندھیرے میں ہے، دن رات ان کے کمرے میں اندھیرا ہے، اور ان کا جو سیل کا احاطہ ہے اس احاطے کو بھی لاک کر دیا گیا ہے کہ ادھر کوئی وارڈن، جو جیل وارڈن ہوتا ہے وہ بھی ادھر نہ جا سکے، جسے کانسٹیبل بھی ہم کہہ سکتے ہیں، وہ بھی وہاں پر نہ جا سکے، اور صرف کھانا دینے کے ٹائم پر جو ہے وہ وہاں پر جاتا ہے، اور وہ بھی کھانا دینا بھی اس طرح سے کہ اتنی سوکھی روٹی کہ وہ چبا نہ سکیں، اور اتنا اللہ تعالیٰ کا نور ہوتا ہے رزق کہ اتنا برا سالن کہ جناب وہ کھا نہ سکیں۔ اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ ٹویٹ کی گئیں۔ پھر اس کے اوپر یہ بھی کہا گیا کہ میں اپنی بات کے اوپر قائم ہوں، میں نے جو کہا ہے میں اس بات کے اوپر قائم ہوں۔ اب آج دو لوگوں نے آ کے باہر جو ہے وہ میڈیا ٹاک کی ہے، اور میڈیا ٹاک میں جو سرپرائز ہے وہ سرپرائز یہ ہے کہ سب سے پہلے علیمہ خان نے کہا کہ عمران خان بالکل تندرست ہیں، وہ ٹھیک ہے کہ قید تنہائی میں ہیں، جیل تو ویسے بھی قید تنہائی ہی ہوتی ہے، اس میں قید تنہائی کہنا کیا ہوتا ہے یار؟ قید تنہائی جیل کا مطلب کیا ہے؟ جیل ہے، بند ہے، وہ اپنی مرضی سے کچھ کر نہیں سکتا، اس کو جیل کہا جاتا ہے۔ تو قید تنہائی بالکل علیمہ خان نے بھی کہا جی قید تنہائی میں ہیں، مگر عمران خان تندرست ہیں، پرعزم ہیں، وہ اپنی باتوں پر قائم ہیں، اور انہوں نے بلکہ یہ کہا کہ جتنے بھی تنظیمی عہدے ہیں صرف ان لوگوں کو دیے جائیں جن کے پاس کسی بھی گورنمنٹ، بلکہ جس طرح اپوزیشن لیڈر ہیں عمر ایوب صاحب، ان سے ایک عہدہ لے کر سلمان اکرم راجہ صاحب کو دیا گیا، اسی طرح جو ہے وہ باقی عہدے جیسے علی امین گنڈا پور سے عہدہ لے کے جنید اکبر کو دیا گیا، اسی طرح سے آفس ہولڈر اور پارٹی کا عہدہ الگ الگ کر دیا جائے، کسی ایک بندے کے پاس دو ڈیزگنیشن نہیں ہونے چاہیے۔ یہ جناب آج عمران خان صاحب نے کہا، اور عمران خان صاحب بالکل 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 تندرست ہیں، یہ علیمہ خان نے آج اپنے میڈیا ٹاک میں کہا۔ یہ سرپرائز تھا آج اڈیالہ جیل سے، اور عمران خان نے کہا میں پرعزم ہوں اور میں کیسز لڑ کر باہر نکلوں گا، اور انشاءاللہ تعالی میں ہی اس قوم کی تقدیر بدلوں گا۔ اگلے ولاگ تک راشد اقبال قادری کو اجازت دیجیے، اپنے اس چینل کو لائک شیئر، اور جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب لازمی کر لیں، اور کمنٹ کر کے مجھے بتایا کریں اور شیئر کیا کریں کہ میری انفارمیشن آپ لوگوں کے لیے کیسی ہے۔ اگلے ولاگ تک راشد اقبال قادری کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔